बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। लें जी, 2-3 बड़ी अहम डेवलपमेंट्स जो हुई हैं वो आपको बताएंगे। एक तो जनाब बड़े फने खान जो हैं वो तले गए हैं, मामला अदालत में जा पहुंचा है और फैसला आने को है। दूसरा, बुशरा बीबी ने एक हैरानकुन दरख्वास्त दायर कर दी है अदालत में, उसके बारे में आपको बताएंगे कि वो हैरानकुन दरख्वास्त क्या है। तीसरा जनाब, 27वीं तरमीम का जो जिन है वो बोतल से तो बाहर आ गया है, लेकिन वो जो जिन है वो अपनी असल शक्ल में अभी मौजूद नहीं है, हवा में फिर रहा है, सामने नहीं आया, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी ने लंका डाल दी है। अब हुकूमत ने भी फिर यू टर्न लिया है, क्योंकि मुक्तदरा यानी कि इस्टेब्लिशमेंट के करीब रहने वाले फैसल वाउडा ने एक अजीबो गरीब मगर खौफनाक मिसाल, कटी पतंग की मिसाल देकर हुकूमत को जो है वो खौफ में और वसवसे में डाल दिया है। लेकिन सबसे पहले आपको ये बताएं कि जनाब ये जो बड़े फन्ने खान हैं, कप्तान हैं, अडयाला जेल के कैदी हैं, सज़ा याफ्ता कैदी हैं, जिनका नाम इमरान खान है। कोई उनको फसादी खान कहता है, कोई फितना खान कहता है, अब वो फने खान भी हैं। तो वो जनाब तले जा रहे हैं, क्योंकि उनका जो ट्विटर अकाउंट, जिसको हम एक्स कहते हैं, अब उनका जो ट्विटर अकाउंट है वो मुसलसल रियासत मुखालफ सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल हो रहा है। उस पर जो मवाद अपलोड किया जा रहा है वो भी रियासत मुखालफ है, फ़ौज मुखालफ है, फील्ड मार्शल के मुखालफ है और बेबुनियाद इल्ज़ामात हैं, बल्कि इल्ज़ामात की भरमार है। तो उसके तनाजुर में ये आज अदालत में हुकूमत चली गई और दरख्वास्त दायर कर दी कि इसके ट्विटर अकाउंट पर पाबंदी लगाई जाए, फन्ने खान यानी कि इमरान खान की गेम ख़त्म की जाए और इसका ट्विटर अकाउंट बंद किया जाए, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो प्रोपेगेंडा होता है इसी ट्विटर अकाउंट से होता है। और फिर ज़ाहिर उसकी जो फ़ैन फॉलोइंग है वो बहुत ज़्यादा है, पाकिस्तान में भी बाहर में भी। और उसमें फिर ये जो क्या करते हैं, ये जो बीच में वो लगा देते हैं जाली फॉलोअर्स, भी उनके पास वो टेक्नोलॉजी है, वो दिखाने के लिए कि व्यूज़ बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, वो भी उनके पास टेक्नोलॉजी है। तो लिहाजा जनाब जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर की अदालत में आज इसकी समाअत हुई है और सलमान अकरम राजा जो कि पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं वो पेश हुए। और सलमान अकरम राजा ने जनाब परसों रात गए शाह महमूद कुरैशी से भी मुलाकात की है, अस्पताल में PKLI में वज़ीर इलाज हैं, उनसे भी मुलाकात की है और अब वो मुलाकात करना चाहते हैं इमरान खान से। वैसे तो वो मुलाकात करना चाहते हैं इमरान खान से इस केस के बारे में कि हुकूमत आपके ट्विटर अकाउंट पर पाबंदी लगाना चाहती है, आप हमें बताएं, क्योंकि आज जो है वो नेशनल क्राइम कंट्रोल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी NCCIA, उन्होंने जवाब के लिए वक्त मांगा है। तो दूसरा, सलमान अकरम राजा से भी बोला कि भाई आप भी बताइए कि आप क्या कहना चाहते हैं, आपका क्या मौक़िफ़ है, क्योंकि हुकूमत तो आप पे पाबंदी, आपके जो क्लाइंट है उनके ट्विटर अकाउंट पर पाबंदी लगाना चाहती है। तो उन्होंने कहा जी मेरी तो मुलाकात ही नहीं कराई जाती इमरान खान से, मेरी तो इमरान खान से मुलाकात नहीं कराई जाती, जब मुलाकात नहीं कराई जाती तो मैं क्या बात करूँ, लिहाजा पहले मेरी जो है वो इमरान खान से मुलाकात कराई जाए। तो अदालत ने कहा कि चले ठीक है जी, मुलाकात करा दे। उन्होंने जो स्टेट काउंसिल है और साथ ही डिप्टी अटार्नी जनरल, उन दोनों को ये हदायत जारी कर दी हैं कि आज ही सलमान अकरम राजा की मुलाकात कराई जाए और वो फिर मुलाकात करके जो हदायत देंगे वो फिर अदालत में वो पेश कर देंगे। केस की समाअत फ़िलहाल जो है मुलतवी कर दी गई है, लेकिन अब जो NCCIA है उन्होंने जवाब के लिए चूँकि वक्त मांगा है, उनका जवाब भी आ जाएगा। और हुकूमत चाहती है, रियासत ये चाहती है कि इमरान खान का जो ये जो एक्स अकाउंट है उस पर जो है वो पाबंदी लगाई जाए, क्योंकि मुसलसल इसके ऊपर जो है वो रियासत मुखालफ जो मवाद है वो अपलोड किया जा रहा है, लोगों को इश्ताल दिलाया जा रहा है, इदारों के ख़िलाफ़ किया जा रहा है, तासुब, नफ़रत और तफरीक और तकसीम जो है वो फैलाने का सिलसिला वो जारी। जब वो ट्वीट करते हैं,
جب وہ ٹویٹ کرتے ہیں تو پھر حکم ہوتا ہے تمام ایم پی ایم این ایز کو، تمام ٹویٹر جو ان کے جماعت کے لوگ ہیں کہ اس کو آپ نے ری ٹویٹ کرنا ہے، ری پوسٹ کرنا ہے. تو وہ پھر چل کام ہوتا ہے. پھر کوئی نہ جھوٹ کا پتہ چلتا ہے نہ سچ کا پتہ چلتا ہے. آوے کا آوے پھر جناب آپ کو پتہ ہے کہ بگڑا ہوا ہے. دوسرا جناب بشرا بی بی جو ہیں وہ آخرکار پہلے تو ان عدالتوں پہ یقین نہیں کرتی تھیں اور کہتی تھی کہ مجھے انصاف ملنے کی امید نہیں ہے، اس وجہ سے مجھے اچھی بات ہے مجھے جیل میں ڈال دیں. لیکن اب وہ جناب حیران کن طور پر عدالت جا پہنچی ہیں اور جو انہوں نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں، چونکہ ان کو بھی سزا ہوئی ہے، تو انہوں نے کہا کہ جناب میری سزا معطل کرنے کی جو درخواست ہے اللہ کا واسطہ ہے اس کو جلد سماعت کے لیے لگا دیں. انہوں نے کہا کہ وہ جو وومن پروٹیکشن ہے، جو انسانی، وہ بڑے انہوں نے درخواست میں وہ عالمی قوانین کا حوالہ دیا. انہوں نے کہا جی وہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ہیں، وومن کو ان کسٹڈی ہو تو اس کی سزا معطلی کے حوالے سے قوانین ہیں، کسی کے اوپر جو ہے وہ نہیں کیا جا رہا، عمل درآمد نہیں کیا جا رہا. تو آپ انہوں نے کہا جی مہربانی کریں ہماری درخواست جو ہے وہ جلد سماعت کے لیے مقرر کر دیں. اب دیکھیں عدالت اس کے اوپر جو ہے وہ کیا کرتی ہے. کیونکہ میں نے پہلے بھی کہا نا کہ پہلے تو وہ ان عدالتوں کو مانتی نہیں تھی نا، وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے امید نہیں ہے کہ ان عدالتوں سے مجھے کوئی جو ہے وہ ریلیف ملے گا، انصاف ملے گا. وہ جب جیل جانے سے پہلے انہوں نے ہلا لالا مچا کر ایسی تیسی کر دی تھی. اب وہ جناب حیران کن طور پر انہی عدالتوں سے بیمار ہوئے تھے میر، جس کے سبب اسی اتار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں، تو وہ جناب اسی عدالت میں پہنچ گئی ہیں جن عدالتوں کے بارے میں وہ عدم اعتماد کر چکی ہیں، جن عدالتوں سے متعلق ان کا نظریات جو ہے وہ سامنے آ چکے ہیں. تو وہیں سے اب وہ دوا لینے پہنچ گئی ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ عدالت یہ کب اس سماعت کے لیے اس کو مقرر کرتی ہے، کیونکہ یہ انہوں نے ایک پلی لی ہے کہ ان کی جو سزا ہے، انہوں نے کہا جی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جو سزا معطلی ہے، نہ صرف وہ سزا معطل کی جائے بلکہ ان کا جو کیس ہے وہ بھی جلد از جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے. اب یہ عدالتوں پر ہے، وہ اس کے اوپر کیا فیصلہ کرتے ہیں. جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کریں. آپ کو پتہ ہے عدالتیں بھی تو پھر عدالتیں ہیں نا، جج صاحب تو پھر جج صاحب ہیں، جج صاحب کا جب دل کرے گا وہ کیس جو ہے وہ لگا دیں گے. یہ معاملات جو ہے نا وہ جناب چل رہے ہیں. اب جاتے جاتے آپ کو بتا دیں کہ جناب 27ویں ترمیم اپ ڈیٹ آپ کو دیتا ہوں آج کی، بڑی امپورٹنٹ ہے، انفارمیشن ہے، آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں. جناب والا یہ طے تھا. اب دیکھیں نا، یہ جب آپ کھیل کھیلتے ہیں تو اس کے پیچھے آپ کی سیاست ہوتی ہے، اور پیپلز پارٹی کبھی گھاٹے کا سودا اس معاملے پہ کم ہی کرتی ہے. ایک پیپلز پارٹی، ایک مولانا فضل الرحمان. طے یہ ہوا تھا، یہ بات ہم پہلے بھی آپ کو بتا چکے، 27ویں ترمیم کی کھچڑی پک رہی تھی، 2-4 ماہ سے پہلے سے پک رہی تھی. رانا ثناءاللہ نے بھی کل اس کی جو ہے وہ وضاحت کر دی. اور یہ طے تھا کہ جب تک چیزیں فائنل نہیں ہوتی 27ویں ترمیم کی، اس وقت تک آپ یہ مسودہ باہر نہیں نکالیں گے. لیکن جناب پیپلز پارٹی نے، بلکہ بلاول بھٹو زرداری نے اس کی خلاف ورزی کر دی. جیسے ہی گزشتہ ملاقات ہوئی وزیر اعظم کی آصف زرداری اور بلاول بھٹو زرداری سے، اس میں حکومت نے ایک ابتدائی مسودہ ان کے ساتھ شیئر کیا کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں. تو بلاول بھٹو زرداری، اور ان سے کہا گیا، ریکویسٹ کی گئی بلاول بھٹو زرداری سے کہ خدا کے لیے آپ اس مسودے کو ابھی باہر مت لائیے گا. لیکن بلاول بھٹو زرداری نے جناب اس ریکویسٹ کو بالکل جناب ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا، اور کل انہوں نے ٹویٹ کر کے اس کے چیدہ نکات نہ صرف بتا دیے بلکہ پیپلز پارٹی کراچی سے تعلق رکھنے والے بعض سینئر صحافیوں کو، پیپلز پارٹی کور کرنے والے کراچی سے تعلق رکھنے والے بعض صحافیوں کو وہ مسودہ بانٹ بھی دیا، دے بھی دیا. وہ اس کی کاپی تو نہ دی لیکن اس کے چیدہ پوائنٹ جو ہے وہ ان کو بتا دیے، لیک کر دیے، وہ میڈیا پہ آ گئے، ہلا مچ گئی. تو پھر وہ حکومت اب کیا کرتے ہیں، حکومت اب بند گلی میں آ گئی. الٹا دوسرا حکومت نے اجلاس بلا لیا. سینٹ کا اجلاس آج شام 5 بجے ہے، قومی اسمبلی کا اجلاس کل شام 5 بجے ہے. تو وہ جناب اجلاس بلا لیے. جب بلاول بھٹو زرداری نے مسودہ مارکیٹ میں پھینک دیا تو باقی جماعتوں کے کان کھڑے ہو گئے. حکومت نے بھی کہا کہ یار یہ تو بلاول بھٹو زرداری نے ہمارے ساتھ زیادتی کر دی، کہ طے یہ ہوا تھا کہ مسودہ باہر نہیں جائے گا جب تک فائنل نہیں ہوگا. تو جناب اب آ گیا. کوشش حکومت کی یہی تھی کہ جو سینٹ اور قومی اسمبلی کے یہ رواں اجلاس شروع ہو گئے انہی میں پیش کر دیا جائے. لیکن وہ جناب جب بلاول نے اس جن کو جو ہے وہ بوتل سے باہر نکال دیا، بوتل کا ڈھکن کھول دیا، جن صاحب باہر آ گئے، ابھی اس کی شکل بنی نہیں، وہ دھوئیں کی مانند پھر رہا ہے. تو وہ جناب حکومت نے بھی پھر اب کہا اور نہیں ہم اس کو ابھی سینٹ میں بھی پیش نہیں کریں گے، ابھی ہم قومی اسمبلی میں بھی پیش نہیں کریں گے. وہ فیصلہ حکومت نے یو ٹرن لیتے ہوئے واپس لیا کہ پارلیمنٹ کے موجودہ اجلاسوں میں اس کو پیش نہیں کریں گے. کیونکہ پھر میڈیا میں بھی آنا شروع ہو گیا کہ چونکہ ظاہر ہے
आइनी तरमीम मंजूर कराने के लिए आपको कौमी असम्बली और सेनेट दोनों में 2/3 अक्सरियत दरकार है। कौमी असम्बली में तो है इनके पास 237 लोग हैं, 2/3 तरमीम के लिए 2/3 अक्सरियत के लिए 224 लोग चाहिए, वो है उनके पास, मौलाना के बगैर हैं। जहाँ तक सेनेट का ताल्लुक है वहाँ पे इनके पास 61 लोग हैं, वहाँ पे 64 चाहिए। 3 लोग या तो फिर ANP साथ हो, ANP इस वक्त अपोजिशन में है, ANP साथ हो या फिर मौलाना का साथ हो। 61 में मैंने 6 आज़ाद भी मिलाए हैं, जो हुकूमती हमायत याफ्ता आज़ाद है, मोहसिन नकवी है, अनवारुल हक है, अब्दुल करीम है, ठीक है, फैसल वाउडा है, इस तरह के 2 और हैं, तो वो भी मैंने मिलाए हैं, तो वो 61 बनते हैं। तो अब फिर या तो फिर ANP सपोर्ट करे, ANP के 3 लोग सपोर्ट करें, या फिर JY सपोर्ट करें सेनेट में, फिर जाकर बात बनती है। तो जी हुकूमत ने फिर जनाब अब ये फैसला किया कि अभी हम जनाब चूँकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने वोटर का ढक्कन जो है वो खोल दिया है, तो अब जनाब वो चूँकि उसमें आर्मी चीफ की जो पोस्ट है, फील्ड मार्शल का होता है, उसको आईनी तहफ़्फ़ुज़ देना और बड़े मामला है, वो बातें होती रही। फैसल वाडा ने एक बड़ी दिलचस्प बात की, उन्होंने कहा जी जो 27वीं आईनी तरमीम है, इसमें आर्टिकल 243A यानी कि मुसल्लह अफवाज के सरबराहान से मुतल्लक है। उसमें उन्होंने कहा कि जो भी तरमीम होगी इंतहाई स्मूथ तरीके से होगी, क्योंकि उन्होंने कहा ये कटी पतंग है, ठीक है। और उन्होंने कहा कि अगर ये कटी पतंग कट गई तो सबके लिए ख़तरनाक होगी, बल्कि और इसकी डोर जो है वो और भी ज़्यादा ख़तरनाक होगी। उनका बड़ा ख़तरनाक इशारा है। उन्होंने कहा कि जो डोर है, जो डोर होती है ना पतंग की, उन्होंने कहा कि डोर कट गई तो ये और ख़तरनाक बात है, और लेकिन कटी पतंग सबसे ज़्यादा ख़तरनाक बात है। इस वजह से उन्होंने कहा कि 243 में जो कुछ भी होगा आइन में तरमीम मुसल्लह अफवाज के सरबराहान की तकर्री से मुतल्लिक, या फील्ड मार्शल को के अहदे को आइनी हैसियत देने में मुतल्लिक, या चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाने से मुतल्लिक जो भी होगा, उन्होंने कहा ये स्मूथ तरीके से होगा। मतलब उनका ये है कि सारे उस पर हाँ करेंगे। अगर हाँ नहीं करेंगे तो फिर जो कटी पतंग का हाल होता है उसको लूटने वाले बहुत होते हैं। और अगर डोर कट जाए, ओए होए होए होए, आप समझदार हैं माशाल्लाह, आप सियाने बियाने बंदे हैं, तो आप मेरा मतलब जो है वो अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। बहरहाल जी, हम तो दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जो करे बेहतर करे। अब हुकूमत जा रही है, बाकी इत्तेहादी जमातों के पास भी पीपल्स पार्टी अपनी तजावीज़ देगी, फिर एक फाइनल मसवदा बनेगा, बाकी इत्तेहादियों के साथ अगर इत्तफाक़ राय होगा तो ठीक है, अगर नहीं हुआ तो फिर जनाब ये पार्लियामेंट में पेश नहीं होगी। अगर इत्तफाक़ राय हो गया तो फिर इसको 2/3 अक्सरियत से मंजूर कराने की हुकूमत पूरी कोशिश करेगी। अपना ख्याल रखें। पाकिस्तान जिंदाबाद।